अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बड़ी ईद से पहले क्या क्या होने वाला है और कौन कौन सी बड़ी गिरफ्तारियां होने वाली हैं। सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर ने ऐसा इंकशाफ कर दिया कि सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे। नाज़रीन, आइए पहले हामिद मीर की गुफ्तगू सुनते हैं और फिर इस पर बात करते हैं। ये सारा जो है ये एक्सपेक्टेड है, अलबत्ता जो चौधरी परवेज लाई की जो आज जमानत मंजूर हुई है वो अनएक्सपेक्टेड है। और ये जो आज लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने 7 लोगों के जो नाकाबिल जमानत, इनमें से एक आदमी के बारे में मेरी इंफॉर्मेशन है कि शायद वो पाकिस्तान में नहीं है, वो पाकिस्तान से बाहर जा चुके हैं, तो वो तो शायद ना पकड़े जाएं और बाकी जो हैं उनको मजबूर किया जा रहा है कि वो अपना सरेंडर कर दें। तो लग ये रहा है कि अब इमरान खान साहब जो हैं उन पर इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में मुकदमा चलाने की तैयारी है। और दूसरी तरफ आपने देखा कि असद उमर साहब हैं, असद कैसर साहब हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब की जमानत खारिज हो गई है और आने वाले दिनों में मुझे लग ये रहा है कि कुछ मजीद गिरफ्तारियां भी होंगी। तो शायद इन गिरफ्तारियों की एक वजह यह भी है कि जो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो बनाई गई थी थोड़े दिन पहले, उसमें लोगों की शमूलियत का जो सिलसिला है वो कुछ नरम पड़ गया है, तो उसमें कुछ तेज़ी भी आ सकती है। और साथ ही साथ ये भी सुनने में आ रहा है कि अब जो आइंदा इलेक्शन है वो भी शायद इसी साल करवा दिया जाए। तो अगर इलेक्शन इसी साल करवाना है तो फिर यकीनन बहुत से लोगों को गिरफ्तार भी किया जाएगा और शायद उनको इलेक्टोरल पॉलिटिक्स से बाहर। मीर साहब मगर आएंगे मजीद अरेस्ट पे, लेकिन इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में अब ये ट्राई हो रहे हैं चेयरमैन तहरीक इंसाफ, क्या मिलिट्री कोर्ट्स में भी इनका ट्रायल होगा? क्योंकि आप जानते हैं कि अब जो आतिफ ख्वाजा साहब ने भी आज पिटीशन डाल दी है और दीगर अहम रहनुमा भी अब चीफ जस्टिस साहब से इस हवाले से मिल रहे हैं। देखिए, चेयरमैन तहरीक इंसाफ को आज नहीं तो कल, ईद से पहले नहीं तो ईद के बाद उनको गिरफ्तार तो होना है और इसका इजहार तो वो खुद भी कई दफा कर चुके हैं। लेकिन सिर्फ उनके खिलाफ कुछ ऐसे केसेस जो हैं वो उनकी तश्कील और तकमील का जो मरहला है वो अभी मुकम्मल नहीं हुआ, जिसमें कुछ जो ताकतवर लोग हैं उनका ख्याल है कि फिर उनकी जमानत की कोई गुंजाइश ना हो, तो गिरफ्तार तो उनको हर सूरत में होना है। मैं तो ज़ाती तौर पे जब चेयरमैन तहरीक इंसाफ की अपनी हुकूमत थी तो उनके दौर में भी जब पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 के तहत जो अदालतें बनाई गई थी, मैं उस वक्त भी उनका मुखालिफ था, मैं आज भी उनका मुखालिफ हूँ। मीर साहब, आपकी क्या राय है? मिलिट्री कोर्ट्स खारिजुल इम्कान है, नहीं है? टाइमिंग इज ऑफ एसेंस अगर इलेक्शन इसी साल कराने हैं, और ऑफ कोर्स एक द स्पीड ऑफ ट्रायल्स इन मिलिट्री कोर्ट्स वो एक अपने तय बहुत बड़ा फैक्टर है। आप किस तरह देखते हैं? देखिए, इसमें जो रूलिंग कोलिशन है, रूलिंग कोलिशन के अंदर जो कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट पार्टीज हैं उनकी लीडरशिप जो है वो जो ऑफ द रिकॉर्ड बात करती है, वो ऑन द रिकॉर्ड बात नहीं करते। और अगर मैं उनका किसी का नाम लूंगा तो हो सकता है वो तरदीद कर दें, लेकिन ऑफ द रिकॉर्ड उनका ये ख्याल है कि किसी भी सियासतदान के खिलाफ मुकदमा जो है वो सिविल कोर्ट्स में चलना चाहिए। और अगर आपने किसी सियासतदान के खिलाफ एंटी टेरर लॉ के तहत भी मुकदमा चलाना है तो वो एंटी टेररिस्ट कोर्ट्स मौजूद हैं, उसी में चलाएं। और इस मसले पे जो एक रूलिंग कोलिशन की मेन पार्टी है मुस्लिम लीग नून, उसके साथ उनकी कम से कम 3 जो कोलिशन पार्टनर्स हैं उनका इख्तलाफ चल रहा है। तो शायद इसीलिए आज जो थाना नसीराबाद लाहौर है उसने एंटी टेरर कोर्ट से राब्ता कायम किया कि जी हमें चेयरमैन तहरीक इंसाफ समेत 7 अफराद जो हैं उनके गिरफ्तारी के वारंट चाहिए, और वो वारंट जारी कर दिए गए हैं। और जाहिर बात है अगर वो गिरफ्तार हो जाते हैं तो फिर पहला जो मुकदमा है वो तो फिर इस एंटी टेरर कोर्ट में ही चलेगा। लेकिन हो सकता है कि आने वाले दिनों में जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं उसमें भी मुकदमा चले, तो इमरान खान साहब या चेयरमैन तहरीक इंसाफ और उनके जो साथी हैं उनको दोनों किस्म की अदालतों में मुकदमात का सामना करना पड़ सकता है। आपने पहले कहा सर कि अरेस्ट प्री ईद और पोस्ट ईद मुतवक्के है, तहरीक इंसाफ की मुश्किलात यानी मजीद बढ़ रही हैं। अब तो पार्टी के नजरिए से जुड़े नजरियाती लीडर भी मीर साहब चेयरमैन की पॉलिसी से दामन खींच रहे हैं। मुश्किल वक्त में पार्टी से दूरी, अब तो असेंबली से इस्तीफे देना भी गलत फैसला बताया जा रहा है। असद उमर साहब इंकशाफ ये भी कर रहे हैं कि सीनियर पार्टी लीडरान इसके हक में थे ही नहीं सिरे से। मैं असद उमर साहब को मैंने कभी भी नजरियाती कारकुन या नजरियाती लीडर तहरीक इंसाफ का नहीं समझा। तो अब उन्होंने जो एक चार्जशीट
چیئرمین تحریک انصاف کے خلاف جو انہوں نے چارج شیٹ لگائی ہے، یہ باتیں ان کو اس وقت کرنی چاہیے تھی جب وہ حکومت میں تھے یا جب وہ پارٹی کے جنرل سیکرٹری تھے. یہ 9 مئی سے پہلے کرنے والی باتیں تھیں. 9 مئی کے بعد اگر وہ باتیں کر رہی ہیں تو اس کی مطلب یہ ہے ان باتوں کا کہ اسد عمر صاحب سوری ٹو سے ایک ابن الوقت مفاد پرست انسان ہیں، اور جب انہوں نے دیکھا ہے کہ ان کی پارٹی کا چیئرمین جو ہے وہ مشکل وقت میں ہے تو وہ اب اس کو چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں. تو اس طرح جو لوگ مشکل وقت میں چھوڑ کے بھاگتے ہیں وہ نہ پہلے کبھی نظریاتی تھے، نہ ہیں، نہ کبھی نظریاتی ہوں گے. اگر تو اسد عمر ایک نظریاتی سیاستدان ہوتے تو وہ یہ کہتے کچھ بھی ہو جائے، لیکن تحریک انصاف جو ہے وہ اپنے بانی چیئرمین کے بغیر کچھ نہیں ہے. جیسا کہ آپ دیکھیں کہ مسلم لیگ نون کوئی نظریاتی جماعت نہیں ہے، لیکن مسلم لیگ نون جو ہے اس نے نواز شریف کے ڈسکوالیفائی ہونے کے بعد نواز شریف کو ابینڈن تو نہیں نہ کیا. تو یہ ساری باتیں میں اس لیے کر رہا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ جو شخص آج یہ سمجھتا ہے کہ تحریک انصاف کو بچانے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کے چیئرمین کو مائنس کر دیا جائے، وہ نہ صرف ایک غیر نظریاتی آدمی ہے، وہ ایک غیر سیاسی آدمی بھی ہے. تو اسی طرح آج جس آدمی کے بارے میں اسد عمر صاحب جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں جی کہ انہوں نے بڑے غلط فیصلے کیے اور ان کی پالیسی ٹھیک نہیں تھی، تو ان کی بہت سی جو غلط پالیسیاں ہیں اس پر تو میں اس وقت بھی تنقید کر رہا تھا جب وہ وزیر اعظم تھے، لیکن آج جب وہ وزیر اعظم نہیں ہے تو میری وجہ اسد عمر صاحب یہ کچھ دن کے لیے بہرحال کیا تحریک انصاف کے چیئرمین کو خاموش ہونا چاہیے یا باہر چلے جانا چاہیے، جیسے بی بی شہید یا میاں صاحب جلا وطن ہو گئے؟ یہ بات بھی ڈسکس ہو رہی ہے، آپ کی کیا رائے اس پہ؟ شاہ جی بھی قریشی صاحب کا مجھے نہیں پتا، لیکن دیکھیں ایک اور بات میں آپ کو ایک انفارمیشن کی بنیاد پہ میں بات کر رہا ہوں، میرا انالیسز نہیں ہے کہ چیئرمین تحریک انصاف کو نہ تو کسی نے یہ آفر کیا ہے کہ آپ پاکستان سے باہر چلے جائیں، اور نہ ہی کہیں پہ کوئی ایسی ڈسکشن ہوئی ہے. اور جتنا میں ان کو جانتا ہوں چیئرمین تحریک انصاف کو، میرا خیال ہے کہ وہ ایک ضدی انسان ہے. پازیٹیو کہیں گے تو آپ کہیں گے ثابت قدم، نیگیٹو کہیں گے تو ضدی. تو آپ ان کو ثابت قدم کہہ لیں یا ضدی کہہ لیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو اگر آپ یہ آفر کریں بھی، حالانکہ آفر ہوئی نہیں ہے، لیکن اگر آپ ان کو آفر کریں گے بھی کہ بھائی آپ نواز شریف کی طرح یا بے نظیر بھٹو صاحبہ کی طرح آپ پاکستان سے باہر چلے جائیں، کچھ عرصہ جلا وطن رہیں، آپ اتفاق کرتے ہیں نہیں کریں گے. میں اتفاق کرتا ہوں نہیں لیں گے. کل اسد عمر نے جب یہ بات کہی -1 والی تو انہوں نے خود ہی کہا کہ اگر آپ آفر بھی کریں گے انہوں نے نہیں یہ قبول کرنی. اور یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ جو بھی عمران خان صاحب کو تھوڑا سا بھی جانتا ہے اسے پتا ہے کہ وہ یہ آفر نہیں لیں گے. ناظرین، آپ نے حامد میر کی گفتگو سنی. یہ بات بالکل سچ ہے کہ بہت سے رہنما پی ٹی آئی کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ اس وقت سارا ووٹ بینک عمران خان کا ہے، مگر وہ پریشر میں آ کر پی ٹی آئی کو چھوڑ کر استحکام پارٹی میں شامل ہو گئے. مگر اس وقت استحکام پارٹی میں شامل ہونے والوں کی تعداد بہت کم ہے، اس لیے پی ٹی آئی پر دوبارہ دباؤ ڈالا جائے گا. اور حامد میر کا کہنا ہے کہ عمران خان کے گرد بھی گھیرا تنگ کیا جائے گا، مگر عمران خان نواز شریف کی طرح ملک چھوڑ کر نہیں جائیں گے. حامد میر نے اسد عمر پر بڑی تنقید کی اور کہا کہ نہ میں پہلے اسد عمر کو نظریاتی رہنما سمجھتا تھا اور نہ آج سمجھتا ہوں، کیونکہ جو وقت عمران خان کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہونے کا ہے، اس مشکل وقت میں اسد عمر عمران خان کو دھوکہ دے رہے ہیں. ناظرین، آپ نے حامد میر کی گفتگو سنی. اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.